सवाल: सबसे कम शरह अमवात वाला मुल्क कौन सा है? जवाब: कुवैत। सवाल: मशहूर फ़ातिह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को सुल्तान का लक़ब किस खलीफा ने अता किया था? जवाब: अब्बासी खलीफा अन्नासिर ने। सवाल: कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जन्नत को कितने नामों से याद किया है? जवाब है 11 नामों से याद किया है। सवाल: वो कौन सी सुन्नत मुबारका हैं जो सारे अंबियाए कराम ने की हैं? जवाब है दाढ़ी रखना। सवाल: किस सहाबी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से 100 से ज़्यादा पोते पोतियाँ अता हुए? जवाब: हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को। सवाल: जो शख्स किसी मज़हब को नहीं मानता उसे क्या कहते हैं? जवाब: मुल्हिद। सवाल: नमाज़ी जुम्मा के लिए लोगों की तादाद कम अज़ कम कितनी होनी चाहिए? जवाब: 3 अफराद का होना ज़रूरी है। सवाल: 7 के हिस्से में क्या ख़ास बात है? जवाब: सूरतुल फातिहा में आयतें, कुरान पाक 7 कुरान पाक में मंज़ले, 7 कौज़े क़ज़ा के रंग, 7 दुनिया में बर-ए-आज़म, 7 हफ्ते के दिन, 7 आसमान और 7 ज़मीन, ये 7 की खुसूसियत हैं। सवाल: ज़मीन के कितने फ़ीसद हिस्से पर पानी मौजूद हैं? जवाब: 75% हिस्से पर। सवाल: ऐसा कौन सा जानवर है जो नाक मुंह के अलावा काल से भी सांस लेता है? जवाब है मेंढक। सवाल: दुनिया का ऊंचा तरीन पहाड़ किस मुल्क में है? जवाब: नेपाल में। सवाल: दुनिया के किस मुल्क में बारिश नहीं होती? जवाब: अंटार्कटिका। सवाल: अज़ान में अल्लाहु अकबर कितनी मरतबा आता है? जवाब है 6 मरतबा। सवाल: हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस इमाम से कहा था कि सदका हम पर हराम है? जवाब: हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से। सवाल: किस सहाबी का मकान इस्लाम का सबसे पहला तबलीगी मरकज़ बना? जवाब: हज़रत अरकल रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की मकान। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटी से पूछा कि तुम्हारी कमर में कटी हुई निशान क्या हैं, तो क्या जवाब मिला? जवाब: चींटी ने कहा कि अबूदियत के लिए खिदमत का पटका है। सवाल: खरगोश का गोश्त हलाल है या हराम? जवाब: अहले इल्म के मुताबिक खरगोश हलाल जानवर हैं। सवाल: हिजाबत से क्या मुराद है? जवाब: खाना काबा की पासबानी। सवाल: वो कौन सा काम है जो आप चाहकर भी कभी नहीं कर सकते? जवाब: सांस रुककर खुदकशी करना। सवाल: पाकिस्तान में अवाम को सबसे पहले इंटरनेट कब दिया था? जवाब: 1993 को। सवाल: दुनिया में सबसे ज़्यादा ख्वाजा सरा किस मुल्क में पाए जाते हैं? जवाब है ब्राज़ील में। सवाल: वो कौन सा मुल्क है जहां दोपहर को काम करना मना है? जवाब: स्पेन में। सवाल: जिस औरत का खावंद फौत हो जाए इसकी इद्दत कितनी होती है? जवाब है 4 माह 10 दिन। सवाल: दुनिया में सबसे ज़्यादा हज किस मुल्क के लोग करते हैं? जवाब: पाकिस्तान के। सवाल: कौन से नबी खामोश रहने में सबसे ज़्यादा मशहूर थे? जवाब: हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम। सवाल: शोहर को तकलीफ़ पहुँचाने वाले औरत के बारे में जन्नत की हूरें क्या कहती हैं? जवाब: जन्नत की हूरें कहती हैं, अल्लाह तुझे हलाक करे, उसे तकलीफ़ न पहुँचा, वो तो तेरे पास बस मेहमान है, वो अनकरीब तुझे छोड़कर हमारी तरफ चला आएगा। सवाल: क्या नामुहर्रम औरतों को सलाम करना चाहिए या इनके सलाम का जवाब देना चाहिए? जवाब: नामुहर्रम जवान औरत को सलाम करना और इसके सलाम का जवाब देना खौफ फितना की वजह से नाजायज़ हैं। अलबत्ता कोई बूढ़ी हो तो इसको सलाम करना या कहना जायज़ है।
سوال: وہ کون سی 8 غلطیاں ہیں جو انسان کو برباد کر دیتی ہیں؟ جواب: نمبر 1، بیماری کو معمولی سمجھ کر شروع میں علاج نہ کرنا۔ نمبر 2، 3 دن سے زیادہ کسی کا مہمان بننا۔ نمبر 3، اپنا گھر کا بید دوسروں پر ظاہر کرنا۔ نمبر 4، ہر شخص کے سامنے اپنا درد بیان کرنا۔ نمبر 5، بیکاری میں خوش رہنا اور روزی کی تلاش نہ کرنا۔ نمبر 6، اپنے راز کسی دوسرے کو پوشیدہ رکھنے کے لیے کہنا۔ نمبر 7، آمدنی سے زیادہ خرچ کرنا۔ نمبر 8، لوگوں کی تکلیف کا ذریعہ بننا۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے کتنے دن بعد آپ کا وفات ہوا؟ جواب ہے 7 دن بعد۔ سوال: غزوہ احد میں کس صحابی نے آخری سانس لیتے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا تھا؟ جواب: حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ سوال: وہ کون سے نبی تھے جن کے ہاتھ باندھ قتل ہوا تھا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال: ایک نارمل انسان کے جسم میں کتنی ہڈیاں ہوتی ہیں؟ جواب: 206 ہڈیاں۔ سوال: انسان کے جسم میں سب سے چھوٹی ہڈی کا کیا نام ہے؟ جواب: اس ہڈی کا نام سٹیپس ہے جو کان کے اندر موجود ہوتی ہیں۔ سوال: انسانی جسم میں پٹھوں کی تعداد کتنی ہے؟ جواب: 639۔ سوال: انسانی جسم میں پسلیوں کی تعداد کتنی ہے؟ جواب: انسانی جسم میں پسلیوں کی تعداد 24 ہیں، 12 جوڑے ہوتے ہیں۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں عورتوں کی سب سے بڑی کمزوری کیا ہے؟ جواب: جذباتیت۔ سوال: پاکستان کا سب سے بڑا جنگل کون سا ہے؟ جواب: پاکستان کا سب سے بڑا جنگل چانگا مانگا ہے۔ سوال: پاکستان کے خلائی تحقیقاتی ادارے کا نام کیا ہے؟ جواب: پاکستان کے خلائی تحقیقاتی ادارے کا نام اسپارکو ہے۔ سوال: وہ کون سا قبیلہ ہے جہاں ہر مرد ایک وقت میں 2 عورتوں سے شادی کرتا ہے؟ جواب: یہ قبیلہ افریقہ میں ہے جس کا نام میر رومانی ہے۔ سوال: پاکستان میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں سونے کا پہاڑ موجود ہے؟ جواب: اٹک میں۔ سوال: وہ کون سا ملک ہے جہاں 40% بچوں کی پیدائش غیر شادی شدہ عورتوں سے ہوتی ہے؟ جواب: امریکہ میں۔ سوال: وہ کون سا ملک ہے جہاں مرد کے ساتھ شادی ہوتی ہے؟ جواب: اسرائیل میں۔ سوال: مرغے کے جسم کا کون سا حصہ مضر صحت ہے؟ جواب: پوٹھا۔ سوال: ہر انسان کے ساتھ 2 فرشتے کرامن کاتبین ہوتے ہیں جو اس کے اعمال لکھتے ہیں۔ انسان کے موت کے بعد وہ فرشتے کہاں جاتے ہیں؟ جواب: بندہ اگر مومن ہو تو اللہ تعالیٰ ان 2 فرشتوں سے فرماتے ہیں تم میرے بندے کے اس قبر پر رکے رہو اور میری تسبیح اور تعریف کبریائی اور کلمہ طیبہ پڑھتے رہو اور یہ سب کچھ میرے اسی بندے کے لیے قیامت تک لکھتے رہو۔ سوال: حجۃ الوداع کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے اونٹ ذبح کیے تھے؟ جواب ہیں 63 اونٹ۔ سوال: حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے کس جنگ میں حصہ لیا تھا؟ جواب: جنگ تبرستان میں حصہ لیا تھا۔